पाकिस्तान में आज से पबजी खेली जा सकेगी। पीटीए की जानिब से 1 जुलाई 2020 को पूरे पाकिस्तान में बैन करने का जो फैसला है, चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कलअदम करार देते हुए उसको मनसूख कर दिया। ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमने ज़िंदगी में क्या करना है। आज से तकरीबन 2 माह पहले पाकिस्तान के बेशुमार शहरों से ऐसी इत्तलात आने लगी। एक इत्तला ये आई, 2 लड़कों ने पाकिस्तान में सिर्फ पबजी खेलने की बिना पर खुदकुशी कर ली। जो ज़्यादा गेमिंग की तरफ चले गए हैं तो वो दिमागी मरीज बन जाते हैं। मेरे दोस्तों, आखिर ये पबजी है क्या? मैदान जंग में दुश्मन का मुकाबला करना, जदीद असलहा का भी इस्तेमाल करना पड़ता है। साल 6 महीने मुस्तकिल अगर आप पबजी खेलते चले जा रहे हैं तो आप दिमागी तौर पर क्रिमिनल माइंड हो जाते हैं। 2 लड़कों ने पंखे से लटक कर खुदकुशी कर ली। जब तक कि वो मिशन आप कंप्लीट नहीं करने देंगे अपने बच्चों को, लामहला वो यही सोचेंगे कि जो दुश्मन है उनको मार गिराएगा। तो आप किसी तरीके से उनके कोलैबोरेशन में, किसी तरीके से उनकी काउंसलिंग में बैठें, उनको समझें, उनका टाइम ड्यूरेशन रखें। गेम, कोई भी काम, कोई भी टेक्नोलॉजी बुरी नहीं, उसका हद से ज़्यादा बढ़ जाना, हद से ज़्यादा तजावुज़ कर जाना किसी भी काम का, वो ख़तरे से दो चार हो सकता है। ख़वातीन हज़रात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, आप तमाम सुनने वालों को हमारे चैनल इंडेक्स और प्रोग्राम करना क्या है मैं खुश आमदीद कहेंगे। मैं हूं कामरान खान, आपका दोस्त, आपका होस्ट। ख़वातीन हज़रात, आज आपने एक ख़बर सुनी होगी। ख़वातीन हज़रात, पीटीए की जानिब से 1 जुलाई 2020 को पबजी पूरे पाकिस्तान में बैन करने का जो फैसला है, वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने कलअदम करार देते हुए उसको मनसूख कर दिया। यानी पाकिस्तान में आज से पबजी खेली जा सकेगी। ख़वातीन हज़रात, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल इंडेक्स सब्सक्राइब ना किया हो तो रेड बटन दबाकर चैनल को अभी इसी वक्त सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें ताकि रोज़ाना की बुनियाद पर नई अपलोड होने वाली वीडियोस आप तमाम अहबाब की ज़िंदगियों में शामिल होती रहे। दोस्तों, अगर आप इस कहानी को सुन सकें, इस मंजरनामे को देख सकें, तो आपको वाज़ेह होगा कि आखिर ऐसा फ़ैसला पाकिस्तान में क्यों किया गया। 1 जुलाई को एक अथॉरिटी पाकिस्तान में पबजी को बैन करती है, उसकी वजह क्या थी, और आज चीफ जस्टिस पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी अदालत है, अदालत उज़्मा, सुप्रीम पावर जो है पाकिस्तान की, वो इसको पीटीए का जो फैसला है उसको कलअदम करार देती है, उसको मनसूख करती है और तकरीबन 25 दिन के बाद इस फैसले को दोबारा सुनाती है कि पबजी पाकिस्तान में खोल दी गई है। ख़वातीन हज़रात, ये जानना बहुत ज़रूरी है कि हमने ज़िंदगी में क्या करना है। यानी अगर कोई शख्स मुसलमान नहीं भी है, वो सिर्फ़ एक इंसान है और उसका मज़हब कुछ भी है, तो ये बात उसको यकीनन मालूम होनी चाहिए। अगर वो बच्चा है तो उसके पेरेंट्स को ये मालूम होनी चाहिए कि कोई भी चीज़ एतदाल में अच्छी लगती है, कोई भी चीज़ मीज़ान में उसको एतदाल के साथ रखा जाए तो वही ज़िंदगी में खूबसूरती पैदा करती है। हुआ ये था कि आज से तकरीबन 2 माह पहले पाकिस्तान के बेशुमार शहरों से ऐसी इत्तलात आने लगी कि पेरेंट्स और बच्चों के दरमियान क्लैश बढ़ते जा रहे थे। हमारी सोसाइटी में बेशुमार ऐसी ख़बरें आई हैं न्यूज़ चैनल के थ्रू कि बेशुमार बच्चों ने घरों में खाना पीना छोड़ दिया है, बच्चों ने घरों में अपने पेरेंट्स के साथ लड़ाइयाँ शुरू की हैं। और फिर एक इत्तला ये आई कि एक लड़के ने लाहौर शहर में ख़ुदकुशी कर ली। उसके इन्वेस्टिगेशन जब टीम घर पहुंची तो ये बात सामने आई कि उस बच्चे को वालिदैन ने पबजी खेलने से मना किया था। उसके साथ साथ कराची से भी एक वाक़या ऐसा रिपोर्ट हुआ। 1 महीने के अंदर अंदर एक के बाद दीगरे पाकिस्तान में 2 वाक़यात ऐसे रिपोर्ट हुए जिनमें 2 लड़कों ने पाकिस्तान में सिर्फ पबजी खेलने की बिना पर, जब उनके वालिदैन ने उसे मना किया तो उन्होंने ख़ुदकुशी कर ली। तो ख़वातीन हज़रात, बात यह है कि कोई भी चीज़ मीज़ान में, कोई भी चीज़ अगर आप एतदाल में रखेंगे तो उससे ज़िंदगी भी खूबसूरत हो सकेगी, आपकी पर्सनैलिटी भी ग्रूम हो सकेगी और आपके जो ख़ानदानी मसाइल भी दूर होते चले जाएंगे। इसमें कोई शक नहीं है कि जो ज़्यादा मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, जो ज़्यादा एप्लीकेशंस यूज़ करते हैं, जो ज़्यादा गेमिंग की तरफ चले गए हैं, 24 घंटे उनका ध्यान, उनका दिमाग और वो जिस्मानी तौर पर मोबाइल के साथ अगर बंद के बैठ जाएं तो वो दिमागी मरीज़ बन जाते हैं। दिमागी मसाइल का, नफ्सियाती मसाइल का, असाबी कमज़ोरी के मसाइल भी पाकिस्तानी नौजवानों में जो नज़र आ रहे हैं, जिनका वो शिकार होते जा रहे हैं। मेरे दोस्तों, आखिर ये पबजी है क्या? प्लेयर्स इन नॉन बैटल ग्राउंड्स, यानी अपने जाने पहचाने मैदान जंग में दुश्मन का मुकाबला करना। ये मुख्तसर सी बात शायद मैं इस वीडियो में आपको बता सकूं। जो पबजी खेलने वाले हैं वो तो बहुत अच्छे से बात को समझेंगे,
لیکن اگر آپ پب جی کو نہیں جانتے تو میں صرف اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ میدان جنگ سجا ہوتا ہے، آپ کو دشمن کا مقابلہ کرنا ہوتا ہے اور آپ کو بندوق، پستول یا کلاشنکوف یا جدید اسلحہ کا بھی استعمال کرنا پڑتا ہے۔ اس سے ہوتا یہ ہے کہ جب آپ سال 6 مہینے مستقل اگر آپ پب جی کھیلتے چلے جا رہے ہیں تو آپ دماغی طور پر کرمنل مائنڈ ہو جاتے ہیں، آپ دماغی طور پر، نفسیاتی طور پر مار دھاڑ کی طرف آپ سوچنا بلکہ عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہی وہ مسائل تھے جو گھروں میں پیدا ہوئے۔ جو پب جی کھیلنے والے ہیں وہ اپنے بہن بھائیوں سے بھی لڑتے دیکھے گئے، وہ اپنے پیرنٹس سے بھی لڑتے دیکھے گئے، ان کے گھروں کے حالات بھی بڑے خراب ہوتے ہوئے سامنے آنے لگے، اور آخر جیسے میں نے گزارش کی کہ 2 لڑکوں نے صرف اپنے پیرنٹس کے ساتھ کلیش میں کہ ان کے پیرنٹس نے ان کو منع کیا کہ پب جی نہ کھیلی جائے، 24 گھنٹے پب جی نہ کھیلی جائے، تو اب انہوں نے پنکھے سے لٹک کر خودکشی کر لی۔ خواتین و حضرات، سوال یہ ہے کہ جو پب جی بنانے والے ہیں انہوں نے بھی اپنا کام بڑا خوبصورتی سے سر انجام دیا۔ جو پاکستان کے نوجوان نسل بچے جو پب جی کھیل رہے ہیں وہ بھی کوئی برا کام نہیں کر رہے۔ جو پی ٹی اے ہے، پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی جو ہے، یہ بھی اپنے کام، اپنے فرائض بڑے خوبصورتی سے سر انجام دے رہی ہے، اور اسی طریقے سے جو ہماری عدالتیں ہیں وہ بھی اپنا کام کر رہی ہیں۔ تو مسائل کیا ہیں؟ مسائل صرف اور صرف یہ ہیں، اگر آپ پیرنٹس ہیں اور میری بات سن رہے ہیں تو آپ نے اپنے بچوں پر چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے، اپنے بچوں کو دیکھنا ہے، ان کو ٹائم ڈیوریشن بنا کر دینا ہے، کیونکہ پب جی کے مسائل یہ ہیں، پب جی اٹ سیلف ایک ایسی گیم ہے کہ اس کے اندر جب تک مشن کمپلیٹ نہ ہو آپ ٹک کر نہیں بیٹھ سکتے۔ 2 طرح کے مشن ہو سکتے ہیں، یا تو آپ اپنے کمپیوٹر، لیپ ٹاپ میں، موبائل میں گیم کھیل رہے ہیں، یا پھر آپ آن لائن انٹرنیٹ کے تھرو کوئی مشن کا آغاز کر چکے ہیں۔ جب تک کہ وہ مشن آپ کمپلیٹ نہیں کرنے دیں گے اپنے بچوں کو، لامحالہ وہ یہی سوچیں گے کہ جو دشمن ہے ان کو مار گرائے گا۔ تو آپ کسی طریقے سے ان کے کولیبریشن میں، کسی طریقے سے ان کی کاؤنسلنگ میں بیٹھیں، ان کو سمجھیں، ان کا ٹائم ڈیوریشن رکھیں۔ گیم، کوئی بھی کام، کوئی بھی ٹیکنالوجی بری نہیں، اس کا حد سے زیادہ بڑھ جانا، حد سے زیادہ تجاوز کر جانا کسی بھی کام کا، وہ خطرے سے دوچار ہو سکتا ہے۔ تو میری آپ لوگوں سے خدا را درخواست ہے کہ اگر آپ پیرنٹس ہیں تو اپنے بچوں پر چیک اینڈ بیلنس رکھیں، اگر آپ بچے ہیں، لڑکے ہیں، سمجھدار ہیں، گیم کھیل سکتے ہیں تو اپنے پیرنٹس کا بھی خیال رکھیں۔ گھر میں جو ٹائمنگز ہیں، ٹائمنگز کے مطابق چلیں۔ اگر آپ استاد ہیں تو اپنے اسٹوڈنٹس کو سمجھائیں، اگر آپ بڑے بھائی ہیں تو اپنے چھوٹے بہن بھائیوں کو سمجھائیں۔ اسی طریقے سے ہمارا معاشرہ خوبصورتی کی طرف جا سکتا ہے۔ پب جی بذات خود کچھ بری نہیں ہے، پب جی کا زیادہ استعمال ممکن ہے کہ آپ کو جسمانی طور پر، دماغی طور پر، نفسیاتی طور پر مسائل کا شکار بنا سکے، اور آپ کو آپ کے گھر میں بھی رسوا کر سکے اور معاشرے میں بھی رسوا کر سکے۔ خواتین و حضرات، مجھے کامران خان کو اجازت دیں، اور جانے سے پہلے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ کروں گا، اگر آپ نے ہمارا ابھی تک یہ چینل انڈیکس سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی ریڈ بٹن دبا کر اس کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل آئیکن کا بٹن بھی دبا دیں تاکہ وقتاً فوقتاً ہماری جو ویڈیوز اپلوڈ ہو رہی ہیں وہ آپ تمام احباب تک پہنچتی رہے، اور آپ تمام احباب مستقبل میں بھی ہماری چھوٹی چھوٹی ویڈیو سے فائدے اٹھاتے رہیں۔ آپ سبھی کی سماعتوں کا بے حد شکریہ۔ اللہ حافظ۔